बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, आज 19 जून 2021 दिन शनिचरवार। मजमून जो हमारा है हस्ब मामूल उर्दू, और ये जो आज का क्लास है ये 9वीं जमात के लिए क्लास है। हमारा उन्वान जो आज टॉपिक जो है, मौजू जो है वो है मिर्ज़ा फरहतुल्लाह बैग की हालात ज़िंदगी और अदबी कारनामे। ये 10 नंबर का सवाल है। इसको 10 नंबर होते हैं और सवाल नंबर 8 होता है हर एग्जाम्स में। और मुझे उम्मीद है कि ये आपको ज़रूर आएगा एग्ज़ाम में। और आपको क्या करना है, मिर्ज़ा फरहतुल्लाह बैग जो आपकी किताब में एक अदीब हैं, इसके अदबी, इसके हालात ज़िंदगी, पहला पार्ट हालात ज़िंदगी और दूसरा पार्ट अदबी कारनामे, यानी इसके ज़िंदगी के हालात कैसे हैं, कहाँ पैदा हुए, कब पैदा हुए, तालीम कैसी पढ़ी, कहाँ तक पढ़ी, फिर क्या किया। उसके बाद दूसरा पार्ट जो इसका है हिस्सा है वो अदबी कारनामे। अदब के हवाले से, उर्दू अदब के हवाले से उर्दू ज़ुबान को उसने क्या दिया है, उर्दू अदब को उसने क्या दिया है, वो डिस्कस करना है, वो लिखना है। तो प्यारे बच्चों, आप निकालिए अपनी उर्दू किताब सफ़ा नंबर 93 इस पर मुकम्मल तौर ये देखो नोट दिया हुआ है, और मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा। आप खुद भी पढ़िए, मैं व्हाट्सएप पर भी इसका नोट सेंड करूंगा। तो मुझे उम्मीद है कि आप पूरी तरह से तवज्जो रखेंगे मेरी तरफ। तो प्यारे बच्चों, पहला हिस्सा जो है इसका हालात जिंदगी। जैसे कि मैंने आपको बार बार बोला कि हालात जिंदगी में नाम आता है मिर्ज़ा फरहतुल्लाह बैग, इसका पूरा नाम है। और ये 1883 ईस्वी में पैदा हुए। कहाँ पैदा हुए? दिल्ली में पैदा हुए। और 27 अप्रैल 1947 ईस्वी को जब हिंदुस्तान आज़ाद हुआ तब ये वफात पा गए। और प्यारे बच्चों, ये जो फरहतुल्लाह बैग हैं, इन्होंने इब्तिदाई तालीम मकतब में हासिल करने के बाद उन्होंने 1905 ईस्वी में हिंदू कॉलेज से BA पास किया। पहले ज़माने में मकतब में पढ़ाते थे, यानी एक जगह किसी मकान में किसी जगह एक उस्ताद जमा करता था, सुबह या शाम को पढ़ाता था बच्चों को, और इसी मकतब में इसने पढ़ा। और प्यारे बच्चों, उसके बाद मकतब हासिल यानी इब्तिदाई तालीम जब उसने हासिल की तब उसने 1905 में हिंदू कॉलेज से BA पास किया। और 1907 इसमें हैदराबाद गए और मुख्तलिफ मुलाजमत में मामूर रहे। तरक्की करते करते असिस्टेंट होम सेक्रेटरी के ओहदे तक पहुँचे। और 1907 ईस्वी में वो हैदराबाद गए, वहाँ मुलाजमत इख्तियार की और मुख्तलिफ ओहदों पर काम करते करते वो बिलाखर असिस्टेंट होम सेक्रेटरी के ओहदे तक पहुँचे। 1919 में उन्होंने पहला मजमून रिसाला इफादा आगरा में लिखा। तो पहला जो उसका मजमून था जो अखबार में आया वो था 1919 में रिसाला इफादा आगरा में लिखा। और 1923 ईस्वी से बाकायदा मज़ामीन लिखने लगे। तो 1923 ईस्वी से बाज़ाब्ता तौर पर फरहतुल्लाह बैग मज़ामीन लिखने लगे। और उन्होंने तनकीद, अफसाना, साने हयात, माशरत और अखलाकियात पर बहुत से मज़ामीन लिखे, बहुत कुछ लिखा और अच्छा लिखा। लेकिन उनके मज़ाया मज़ामीन सबसे ज़्यादा कामयाब हुए। उन्होंने अफसाने भी लिखे, उन्होंने तनकीद भी की और सवानिया हयात भी लिखी, और इसके साथ साथ माशरत पर भी उसने बहुत कुछ लिखा है, अखलाकियात पर भी लिखा है। लेकिन सबसे ज़्यादा जो मज़ाया मज़ामीन थे वो सबसे ज़्यादा कामयाब हुए मिर्ज़ा फरहतुल्लाह बैग के। प्यारे बच्चों, मिर्ज़ा फरहतुल्लाह बैग के मज़ामीन 7 जिल्दों पर मज़ामीन फरहत के नाम से मशहूर हैं। इनका जो सारा मज़ामीन है, जो इसने सब जो कुछ लिखा है वो 7 जिल्दों पर मुश्तमिल है, और उसका नाम है मज़ामीन फरहत, यानी फरहत के मज़ामीन। नज़मों का मजमू मेरी शायरी के नाम से छप चुका है।
یہ ادیب کے ساتھ ساتھ شاعر بھی تھے اور ان کا جو شاعرانہ کلام ہے وہ میری شاعری کے نام سے شائع ہو چکا ہے۔ پیارے بچوں، اس میں بھی مزایا رنگ نمایاں ہے، اور چاہے نثر ہو، چاہے افسانہ ہو، نثر کا حصہ ہو جس میں افسانہ آتا ہے، اخلاقیات آتا ہے، معاشرت پر مضامین آتے ہیں، یا شاعری، دونوں میں مزایا انداز تھا۔ اس لیے مزایا انداز جب ہوتا ہے تو لوگ اس کو پسند کرتے ہیں، پڑھنا پسند کرتے ہیں، سننا پسند کرتے ہیں۔ پیارے بچوں، حسنے اور حسانے کا کوئی اصول مقرر نہیں ہو سکتا ہے۔ تمام مزاح نگار اپنا انداز جدا رکھتے ہیں۔ مرزا فتح اللہ بیگ بھی ایک مخصوص رنگ ہے جسے عظمت اللہ بیگ نے خوش مزاقی کہا ہے۔ اور عظمت اللہ بیگ نے کیا کہا؟ یہ اس کی خوش مزاقی ہے، یعنی جو اس نے مزاح کیا ہے لوگوں کو ہنسانے کے لیے اور خود بھی ہنسے، اور اس کو اس نے خوش مزاقی کہا ہے۔ خوش مزاقی میں کہکے کے مواقع کم اور تبسم کے زیادہ ملتے ہیں۔ ان کے یہاں ایسا ہی نظام سے، اور اس نے لوگوں کو ایسی خوشی دی ہے کہ لوگ اس سے بالکل لطف اندوز ہوئے اور لوگ اس کے کلام کو یاد کرتے ہیں۔ پیارے بچوں، جہاں تک مرزا فرات اللہ بیگ کے یہاں دلچسپی کے کئی سامان ہیں، ان کی مزاح نگاری میں دلی کے روزمرہ اور محاورات کا لطف پایا جاتا ہے۔ وہ اکثر ایسے محاورات اور الفاظ تحریر کرتے ہیں جو دلی کے لوگ گفتگو، اور اس نے کیا کیا ہے، اس نے ایسے الفاظ لکھے ہیں، ایسے الفاظوں کا اس نے استعمال کیا ہے کہ دلی کے لوگ اپنے گفتگو میں، یعنی ایسے الفاظ جو لوگوں کو بہت پسند ہیں، اور پسند ہونے کے ناطے وہ روزمرہ کی زندگی میں فرات اللہ بیگ کے الفاظ استعمال کرتے تھے اور لطف اٹھاتے تھے۔ زیر نظر مضمون ان کی انہیں خصوصیات کا آئینہ دار ہے جو ہم مضمون پڑھنے جا رہے ہیں کل انشاءاللہ، یعنی آج 19 ہے، 21 تاریخ کو، وہ ہے نذیر احمد کی کہانی کچھ میری اور کچھ ان کی زبانی۔ نذیر احمد کی کہانی کچھ میری اور کچھ ان کی زبانی، جو اس نے لکھا ہے، خاکہ لکھا ہے کس پر؟ نذیر احمد پر۔ وہ ہم انشاءاللہ کل پڑھیں گے 21 تاریخ کو، اور اس میں اس کی مزید خوبی یہ ہے کہ اس سے ہمیں اردو کے ایک بہت بڑے ادیب اور 19ویں صدی کے ہندوستان کے بڑے شخص یعنی مولوی نذیر احمد کے بارے میں بہت معلومات معلوم کو، اور کس طرح سے معلوم نہیں ہو سکتے۔ پیارے بچوں، یہ جو مضمون ہے، کون سا مضمون؟ صفحہ نمبر 94 پر نذیر احمد کی کہانی کچھ میری اور کچھ ان کی زبانی۔ اس مضمون کے ذریعے سے ہمیں مولوی نذیر احمد کے بارے میں بہت باتیں معلوم ہوتی ہیں۔ یہ کس کے برکت کی وجہ سے؟ یہ صرف اور صرف فرات اللہ بیگ صاحب نے جو مضمون لکھا ہے اس میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ مولوی نذیر احمد کتنے اعلیٰ پایا، بلند پایا کے ادیب تھے، اور اس کے بارے میں اس نے یہ خاکہ لکھا ہے۔ اس کی زندگی کو اس نے اس کی منظر کشی کی ہے، وہ انشاءاللہ ہمارا موضوع کل رہے گا۔ اور بالآخر 27 اپریل 1947 عیسوی کو مرزا فرات اللہ بیگ صاحب اس دنیا سے چلے گئے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ پیارے بچوں، یہ تھا آج کا یعنی 19 جون کا لیکچر تو تھا، عنوان تھا مرزا فرات اللہ بیگ کی حالات زندگی اور ادبی کارنامے، یعنی حالات زندگی جیسا کہ آپ کو میں نے بتایا، اور ادبی کارنامے ادب کے حوالے سے اس نے کیا کیا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ لیکچر کے علاوہ میں اس کا نوٹ بھی آپ کو اسی گروپ میں اسٹوڈنٹس ٹیلیگرام گروپ پر سینڈ کروں گا۔ مجھے امید ہے کہ آپ حسب معمول اس کو پڑھیں گے، بار بار پڑھیں گے، کوشش کریں گے سمجھنے کی، اور جہاں آپ کو سمجھ میں نہ آئے تو میں اویلیبل ہوں انشاءاللہ۔ جب بھی آپ مجھے کال کریں گے، مس کال کریں گے، تو میں آپ کو جو بھی آپ کی مشکلات ہیں ان کو دور کرنے کی کوشش کروں گا۔ اور آج بس اتنا ہی، شکریہ، خدا حافظ، السلام علیکم۔